बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामीन वकार, आज हम आपको बताने जा रहे हैं मुसलमान और काफिर के दरमियान फ़र्क शरीयत इस्लामिया की रूह से। तो जी सामीन, इसी के ज़िमन में आप ये भी जानेंगे कि फासिक, फाजिर, मुर्तद और जिंदीक कौन होता है और इन सब का अलग अलग हुक्म क्या है। और इसी के ज़िमन में आपको ये भी बताया जाएगा कि इस्लाम के ऊपर मशहूर मगरबी ममालिक का एतराज़ और उसका जवाब। तो सामीन वकार, आइए बात करते हैं मुसलमान के मुतालिक कि मुसलमान कौन शख्स होता है। मुसलमान हर वो शख्स है जो हुजूर नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाए हुए पूरे के पूरे दीन को दिल और जान से मान ले, तस्लीम कर ले, ज़ुबान से उसका इकरार करे, दिल से उसको मान ले, वो शख्स होता है मुसलमान। और काफिर कौन होता है? शरीयत इस्लामिया की रूह से हर वो शख्स काफिर कहलाता है जो ज़रूरियात दीन में से किसी एक का भी मुनकिर हो। जो ज़रूरियात दीन में से किसी एक का भी मुनकिर हो, वो काफिर कहलाता है। अब बात करते हैं कि ज़रूरियात दीन कौन सी हैं, कौन सी चीज़ें ज़रूरियात दीन में से हैं। तो तीन चीज़ें सामीन ज़िवकार, तीन चीज़ें ऐसी हैं जो ज़रूरियात दीन में से हैं। सबसे पहली चीज़, हर वो हुक्म जो कुरान मजीद में आया है, कुरान मजीद जिस चीज़ का हमें हुक्म देता है, जिस चीज़ से मना करता है, तो वो ज़रूरियात दीन में से है। मिसाल के तौर पर नमाज पढ़ने का कुरान हुक्म देता है, नमाज की फर्जियत का, ज़कात की फर्जियत का, और इसी तरह सूद से मना करता है, हराम करार देता है। तो इन चीज़ों को मानना ये है ज़रूरियात दीन में से। और इसी तरह दूसरी चीज़ ज़रूरियात दीन में से वो है कि जो मुतवातिर हदीस मुबारका से, मुतवातिर अहादीस से साबित है जो हुक्म, वो भी ज़रूरियात दीन में से है। और तीसरी चीज़ है, हर वो काम, हर वो चीज़ जो हज़रत सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अन्हुम अजमाइन से लेकर आज तक उम्मत में मुसलसल चली आ रही है, वो ज़रूरियात दीन में से है। तो सामीन ज़िवकार, अब आइए जानते हैं कि फासिक कौन होता है, फाजिर कौन होता है, मुर्तद और जिंदीक कौन होता है। तो सामीन ज़िवकार, फासिक हर वो शख्स फासिक कहलाता है जो गुनाह कबीरा का मुर्तकिब हो, यानी गुनाह कबीरा करे और फिर तौबा भी न करे, या हर वो शख्स जो सगीरा गुनाहों की आदत बना ले, सगीरा गुनाहों को अपनी आदत के अंदर दाखिल कर ले, वो भी फासिक कहलाता है। और फाजिर कौन होता है? फाजिर वो शख्स है कि जब फिस्क के काम वो सरे आम करने लगे, यानी जब कोई फासिक अपने ढीठ पने पर उतर आए तो उसे कहते हैं फाजिर। और मुर्तद कौन होता है? हर वो शख्स मुर्तद कहलाता है जो दीन इस्लाम को छोड़कर कोई दूसरा दीन अख्तियार कर ले, तो वो होता है मुर्तद। और जिंदीक कौन होता है? जिंदीक हर वो शख्स है जो अपने कुफरिया अकायद को इस्लाम के रंग में पेश करे, यानी उसके अकायद तो कुफरिया हैं, लेकिन वो मुख्तलिफ तावीलें करके अपने आप को मुसलमान जाहिर करे, अपने कुफरिया अकायद को इस्लाम के रंग में पेश करे, वो होता है जिंदीक। अब फासिक और फाजिर का क्या हुक्म है? फासिक और फाजिर को इस्लाम से खारिज नहीं कहा जा सकता, वो इस्लाम से खारिज नहीं होते हैं, लेकिन शरीयत की बहुत सारी चीज़ें, मिसाल के तौर पर उनकी गवाही कबूल नहीं की जाती, उनकी इमामत का एक अलग चैप्टर है, अलग मसला है, लेकिन वो इस्लाम से खारिज नहीं होते। उन्हें तौबा कर लेनी चाहिए, अपने गुनाहों से तौबा करके अल्लाह ताला के साथ अपना राब्ता मजबूत कर लेना चाहिए। रही बात मुर्तद की, तो मुर्तद का ये हुक्म है कि मुर्तद शख्स को कैद में लाया जाएगा, कैद किया जाएगा और 3 दिन तक उसको मोहलत दी जाएगी, उसके
شکوک و شبہات دور کیے جائیں گے، مہلت دی جائے گی۔ اگر وہ دوبارہ توبہ کر کے اسلام کے اندر داخل ہو جاتا ہے تو ٹھیک، ورنہ اس کو قتل کر دیا جائے گا۔ اور جو زندیق ہے، زندیق کا حکم یہ ہے کہ اگر تو زندیق نے توبہ کر لی اس سے پہلے کہ وہ گرفتار ہو جائے، یعنی گرفتاری سے پہلے توبہ کر لے تو اس کی توبہ قابل قبول ہوگی۔ لیکن اگر وہ گرفتار ہو گیا تو گرفتاری کے بعد اس کی توبہ کا کوئی اعتبار نہیں کیا جائے گا، اس کو قتل کر دیا جائے گا۔ یہاں تک تھا مسلمان اور کافر کی تعریف۔ اس کے ضمن میں فاسق، فاجر، زندیق اور مرتد کی تعریف اور ان کا حکم۔ تو اس پر ایک اعتراض کرتے ہیں مغربی ممالک کے لوگ کہ اسلام تو انتہائی تنگ نظر مذہب ہے۔ کس اعتبار سے؟ کہ یہ اپنے دین کو چھوڑ کر کسی دوسرے دین میں چلے جانے والوں کو قتل کرنے کا حکم دیتا ہے۔ تو گویا کہ اسلام تنگ نظر ہوا کہ یہ اپنے دین کو چھوڑ کر جانے والوں کے ساتھ یہ رویہ اختیار کرتا ہے کہ ان کو قتل کر دیا جاتا ہے۔ تو سامعین ذی وقار، ہم یہ کہتے ہیں کہ دین اسلام ہرگز تنگ نظر نہیں ہے۔ کیوں؟ کیونکہ دین اسلام کے جب ہم فلسفے کو دیکھتے ہیں تو دین اسلام مرتد کو قتل کرنے کا حکم اس لیے نہیں دیتا ہے، محض اس لیے نہیں دیتا ہے کہ اس نے دین اسلام کو چھوڑا ہے، بلکہ اس کا فلسفہ سمجھے۔ اس کے اندر فلسفہ یہ ہے کہ اسلام کسی شخص پر جبر نہیں کرتا کہ وہ اسلام کے اندر داخل ہو۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا لا اکراہ فی الدین، کہ دین کے اندر کوئی بھی زبردستی نہیں ہے، یعنی کسی بھی غیر مسلم کو جبرن مسلمان نہیں بنایا جائے گا۔ بزور بازو گن پوائنٹ پر کسی کو اسلام قبول کرنے کی دعوت نہیں دی جائے گی۔ اس کا اختیار دیا اللہ رب العزت نے کہ آپ اسلام قبول کریں نہ کریں، آپ کی مرضی۔ لیکن جب ایک آدمی اسلام قبول کر لیتا ہے، دل و جان سے اس نے اسلام کو قبول کر لیا، تو اب اسلام اس کو پورے کے پورے تحفظات فراہم کرتا ہے۔ اس کی جان کا تحفظ، اس کے مال کا تحفظ، اس کی عزت و آبرو کا تحفظ، حتیٰ کہ ہر وہ تحفظ اسلام انسان کو فراہم کرتا ہے جو تحفظ ایک انسان کو چاہیے۔ لیکن اس کے باوجود اگر کوئی شخص دین اسلام کے ساتھ بغاوت کرتا ہے، اس کے خلاف بغاوت کر کے اس دین کو چھوڑتا ہے، تو دین اسلام پھر اس پر یہ کیا کرتا ہے؟ سزا نافذ کرتا ہے۔ اور دنیا کا ہر ملک، ہر قانون کے اندر یہ قانون ہے، ہر ملک کے اندر، کہ وہ اپنے باغی لوگوں کو کبھی معاف نہیں کرتا۔ تو اسی طرح دین اسلام بھی اپنے باغی کو کبھی معاف نہیں کرتا، اس لیے اس کی بغاوت کی وجہ سے دین اسلام اس کو قتل کرنے کا حکم دیتا ہے۔ ورنہ اگر دین اسلام تنگ نظر ہوتا تو وہ کبھی بھی اسلامی مملکت کے اندر غیر مسلموں کے حقوق بیان نہ کرتا، غیر مسلموں کو تحفظ فراہم نہ کرتا، بلکہ ان کو کیا کر دیتا؟ ذلیل و رسوا کرتا، اتنا مجبور کر دیتا اسلامی ملک کے اندر کہ وہ اسلام قبول کرنے پر کیا ہو جاتے؟ مجبور ہو جاتے۔ لیکن دین اسلام ہرگز تنگ نظر نہیں ہے، اس کے اندر بڑی وسعت ہے۔ یہ غیر مسلموں کے حقوق بھی بیان کرتا ہے، ان کو تحفظ بھی فراہم کرتا ہے، لیکن ساتھ ساتھ اپنا تحفظ بھی چاہتا ہے اور اپنے لوگوں کا تحفظ بھی چاہتا ہے، اور کسی بھی شخص کو یہ اجازت نہیں دیتا کہ وہ دین اسلام کے خلاف بغاوت کریں اور علم بغاوت بلند کریں۔